अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड आफ्टरनून। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आज जैसे कि आप लोग जानते हैं 1 मई है, यानी कि लेबर डे है, मजदूरों का आलमी दिन। और पाकिस्तान में तो खैर ये भी कहा जाता है कि मजदूरों जो मजदूर है उनका पसीना खुश्क होने से पहले उनको उनकी मजदूरी जो है वो मिल जानी चाहिए, खासतौर पर उन लोगों के लिए जो बाहर रोड पर काम करते हैं या किसी जगह कंस्ट्रक्शन के किसी शोबे में काम करते हैं, किसी जगह फील्ड पे काम करते हैं, उनके लिए ये कहा गया है। लेकिन यहाँ पर जिस तरह से महंगाई है, जिस तरह से गर्मी है, जिस तरह से बाकी प्रॉब्लम्स है, उसको देखते हुए लगता तो ऐसा नहीं है कि मजदूरों को उनकी पेमेंट जो है वो उनका पसीना खुश्क होने से पहले मिलता होगा। यहाँ तक कि अब तो जो लोग थोड़ा उनसे बेहतर या कह लीजिए कि चाहे वो डॉक्टर्स हों, चाहे पुलिस वाले हों, चाहे इंजीनियर्स हों, चाहे किसी भी फील्ड में काम करते हों, उन तमाम की हालत जो है वो खराब से खराब होती चली जा रही है। लेकिन गवर्नमेंट जो है बहरहाल ये मानने को तैयार नहीं है। उनका कहना है कि नहीं जी, हमारे पास तो एटम बम है और हमने तो जी 11 जहाज जो है वो गिरा दिया। अब ये ट्रम्प ने बताया, लेकिन ट्रम्प ने ये नहीं बताया कि वो जहाज गिरे किसके हैं। लेकिन बहरहाल हम यही बता बताकर अपनी जो पब्लिक है उसको बहलाने की कोशिश गवर्नमेंट की तरफ से की जाती है, लेकिन अब पब्लिक को काफी कुछ समझ में आ गया है। फ्यूल प्राइस एक बार फिर बढ़ा दी गई है। जी हाँ, पाकिस्तान में फ्यूल प्राइस एक बार फिर बढ़ा दी गई है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का ये कारनामा है कि उन्होंने एक जैसा ही सलूक जो है वो हर किसी के साथ रखा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रॉब्लम जो है वो सिर्फ निचले तबके पे या गरीबों पर आ रहे हैं और अपर क्लास वाले बहुत मजे कर रहे हैं। उन्होंने किसी को नहीं बख्शा है, चाहे वो अपर क्लास के हों, चाहे मिडिल क्लास के हों, चाहे लोअर क्लास के हों। तमाम लोगों के साथ एक ही जैसा सलूक हो रहा है और तमाम ही लोगों की चीखें जो है वो आसमान तक गई हुई है। लेकिन यहाँ पर बार बार यही बताया जाता रहेगा कि जी हमने तो भारत से जंग लड़ी है, हमने तो भारत को ये कर दिया, हमने तो भारत को वो कर दिया, हमने तो जी पीस टॉक करवा दी। वो पीस टॉक जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकला, लेकिन बहरहाल हमने वो पीस टॉक करा दी और इसी के लिए हमें मुबारकबादी दी जाए। लेकिन बात सारी ये कि इस वक्त पाकिस्तान जिस मुश्किल में फंसा हुआ है, जिसमें कि यकीनन उसका जो रीजन बताया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से वो ईरान और इजराइल या अमेरिका वॉर कही जा रही है, जो कि एक सफेद झूठ है। इस वक्त पाकिस्तान में जो प्रॉब्लम है, खासतौर में इकोनॉमी को लेकर, फ्यूल प्राइस को जो बढ़ाते चले जा रहे हैं, उसका एक अकेला रिस्पॉन्सिबल जो है वो ईरान या ईरान में होने वाली जंग नहीं है या लड़ाई नहीं है जो उसकी अमेरिका के साथ चल रही थी, बल्कि उसका रीजन जो है वो आईएमएफ है। और आईएमएफ के रहते जो है पाकिस्तान जाहिर है कि हमेशा आईएमएफ के दर पे रहता है। और उसी के साथ साथ हम ये भी दावे करते रहते हैं कि जी हमारे यहाँ तो बहुत अच्छा हालात है, हमारे तो बड़े जबरदस्त तरीके से कंट्री चल रही है। हमें तो जी मुबारकबादी किस बात पे दी जाती है कि जी हमें सऊदी अरब ने लोन दे दिया। इसके ऊपर जो है वो हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं वो आधी रात को उठकर ट्वीट लगा देंगे और कहेंगे जी तमाम कौम को मुबारक हो क्योंकि हमें लोन मिल गया है। ये बात आज की नहीं है, ये हमेशा से रही है। इवन इमरान खान के जमाने में भी जो उनके फाइनेंस मिनिस्टर साहब थे वो रात के 3-3 बजे बेचारे ट्वीट्स लगाया करते थे और बताया करते थे कि जी बड़ी मुबारकबाद कि हमें एक बार फिर आईएमएफ का लोन जो है वो मिल गया है और आईएमएफ वाले एक बार फिर हमें लोन देने को तैयार हो गए। और इसी तरह की बातें जो है हमारे लोग किया करते हैं, शर्म मगर इनको नहीं आती। अब क्या कहा जाए, पाकिस्तान में एक बार फिर फ्यूल प्राइस बढ़ चुकी है, तकरीबन 400 के करीब जो है, या 400 ही समझे। एक तरह से पेट्रोल की भी पर लीटर हो गई है और साथ ही साथ डीजल की भी जो है वो पर लीटर इसी तरीके से पैसे बढ़ा दिए गए। अब कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि जी गवर्नमेंट जो है वो 450 तक लेकर जाएगी, आईएमएफ ने 500 पर लीटर तक ले जाने की बात की है। लेकिन ये 450 तक जाते जाते भी इनको शायद थोड़ा सा टाइम इसलिए लग रहा है कि एक साथ ये लोगों को झटका देना नहीं चाह रहे। दोनों नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब जो है वो दिल पे पत्थर रखकर जो है ये प्राइस बढ़ा रहे हैं और दोनों को बहुत तकलीफ है, बहुत परेशानी है कि आखिर उन्होंने ये जो है पेट्रोल और डीजल की प्राइस जो है वो बढ़ाना नहीं चाहते थे, लेकिन दोनों ने अपने अपने दिल पे पत्थर, ये देख लें आप, इतने बड़े बड़े पत्थर रखे और उसके बाद जो है वो प्राइस बढ़ा दी गई है। अब ये बात जैसे मैं हमेशा कहती हूँ सिर्फ पेट्रोल तक नहीं रहेगी, सिर्फ आपकी गाड़ी, आपकी मोटरसाइकिल की टंकी तक बात नहीं रहेगी, बल्कि ये बात जो है अब हर जगह जाएगी। यानी जितनी भी चीजें आप लेते हैं, चाहे आप एक गिलास पानी लेते हैं या एक छोटी बोतल आप जूस की या पानी की लेते हैं, उसमें भी इस वक्त जो है वो उसकी भी प्राइस जो है वो यकीनन बढ़ चुकी होगी। मगर गवर्नमेंट को इससे कोई लेना देना नहीं है। वो मुसलसल यही बताने में मसरूफ है कि जी हम तो बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं और बहुत ज्यादा लोगों को फायदा पहुंचाने के काम कर रहे हैं, तो हमारी तो जी वाहवाही हो जानी चाहिए। लेकिन जी पब्लिक इस बात से बिल्कुल खुश नहीं है और जाहिर है
کہ یہ ایک بہت بڑا شوق ہے, یہ ایک طرح کا پیٹرول بم ہے جو گورنمنٹ نے جو ہے وہ لوگوں کے سروں پہ دے مارا ہے. کل رات کو یہ فیول پرائز بڑھائی گئی اور اس کے بعد جس بری طرح سے پاکستانی نکلے اور ہر ایک نے کوشش کی کہ اپنی گاڑی کی ٹنکی وہ فل کرا لے تاکہ کچھ دن تو کم از کم آرام کے نکلے, یا کچھ دن تو ایسے رہے جس میں کہ ان کو یہ ٹینشن نہ ہو کہ ہمیں جی دوبارہ پیٹرول لینا ہے, اور وہ بھی بہت زیادہ بڑھی ہوئی پرائز پہ لینا ہے. تو لوگوں نے بہت کوشش کی, لیکن ایک لمبی لائنز جو ہے, جو آپ لوگ سوشل میڈیا پر بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ پاکستانی جو ہے بری طرح سے پیٹرول لینے کے لیے باہر کی طرف بھاگے, لیکن وہ شاید یہ نہیں جانتے یا شاید اس بات کو اگنور کر رہے ہیں کہ گاڑی کا فیول تو آپ لے لیں گے, لیکن اس کے بعد جب آپ کسی چیز کے لیے بھی مارکیٹ میں جائیں گے, چاہے وہ گروسری ہو, چاہے وہ آپ کی میڈیسنز ہو, چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو, اس کی پرائس آپ کو بڑھی ہوئی ملے گی. اور اس وقت جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل نہ تو شرمندہ ہوگی اور نہ ہی آپ کی کسی طرح کی مدد کی جائے گی, اور آپ اسی طریقے سے صرف یہ بتایا جائے گا کہ جی پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے, کوئی کنٹری ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتی, خاص طور پہ بھارت, کیونکہ ہمارے پاس جی نیوکلیر ویپن ہے, اور ہم اس وقت ابھی فلانا جیٹ خرید رہے ہیں تو وہ جیٹ خرید رہے ہیں, تو وہ میزائل لے رہے ہیں, تو وہ ڈرون لے رہے ہیں, تو کبھی چائنا سے لے رہے ہیں, تو کبھی رشیا سے لے رہے ہیں, لیکن لوگوں کے پاس روٹی نہیں ہے کھانے کے لیے, لوگوں کے پاس ایجوکیشن میں اپنے بچوں کو بھیجنے کی فیس نہیں ہے, لوگوں کے پاس ہیلتھ سیکٹر میں کوئی بھی فیسلٹی نہیں ہے. اور پاکستان جو ہے وہ جب بنایا گیا تھا تو یقیناً یہ تمام چیزیں بھی ذہن میں رکھی گئی ہوں گی کہ یہ کنٹری آپ کریٹ تو کر رہے ہیں, اس کے بعد کیا ہوگا اور کس طرح سے اس کنٹری کو رن کیا جائے گا, کس طرح سے تمام لوگوں کو فیسلٹیز دی جائیں گی, اس بارے میں سوچا گیا اور نہ سوچا گیا. اب تو 80 سال سے اوپر ہو گئے اس کنٹری کو بنے ہوئے, لیکن ابھی تک جو حالات ہیں اس پہ اگر کچھ کہا جائے تو ہم فوراً بھارت کی طرف بھاگتے ہیں, ہم فوراً بنگلہ دیش کی طرف جاتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھیں جی ان کا کیا حال ہے, وہ دیکھیں جی ان کے لوگ سڑک پہ سو رہے ہیں. ہاں تو آپ کے یہاں بھی تو لوگوں کا حال خراب ہے, آپ پہلے تو اپنا حال اچھا کر لیں, اس کے بعد کسی اور کی طرف دیکھیں, لیکن اپنی بات جو ہے وہ نہیں کی جاتی. ہم بار بار جو ہے دوسری کنٹریز کی اگزامپل بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے حالات بڑے خراب ہیں اور ہم جیسے بہت محلوں میں رہ رہے ہیں, لیکن ہمارے یہاں لوگوں کی جو حالت خراب سے خراب ہوتی جا رہی ہے اس وقت بھی. ویسے تو خیر 50% بھی کچھ لوگ کہتے ہیں, لیکن 47% سے زیادہ لوگ پاورٹی لائن کے نیچے جا چکے ہیں, لیکن گورنمنٹ کو نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی غیرت ہے اپنے, نہ تو یہ خرچے کم کرتے ہیں اسی طریقے سے پرائم منسٹر ہاؤس ہو, چاہے چیف منسٹر ہاؤس ہو, چاہے ان کے اپنے ذاتی گھر ہو, یہ مسلسل قوم کا پیسہ, ٹیکس کا پیسہ جو ہے اپنے اوپر لگائی جا رہے ہیں. کوئی جہاز خرید رہا ہے تو کوئی ٹریول کر رہا ہے, تو کوئی ادھر وزٹ کر رہا ہے, کوئی ادھر وزٹ کر رہا ہے, اور اس کے بعد بیٹھ کر بڑے جی ڈرامے بازی کے ساتھ جو ہے وہ اپنے منسٹرز جو ہے وہ چھوڑ دیے جاتے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ لوگ کام کس وقت کرتے ہیں. سارا دن تو یہ لوگ جو ہے ٹی وی چینل پہ بیٹھ کر اور بھاشن دیتے رہتے ہیں پبلک کو کہ جی ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, ہم نے بھارت سے جنگ لڑ لی, ہم افغانستان میں یہ کر رہے ہیں, ہم وہاں سے ٹی ٹی پی کو ہٹا رہے ہیں, اور اس طرح کی بیکار قسم کی بکواس جو سارا دن ہمارے منسٹرز کرتے ہیں, اور اس کے بعد ان کو بالکل شرم نہیں آتی کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں اور کس طرح سے لوگوں کو بتا رہے ہیں. اور لوگ اس وقت بیوقوف نہیں ہیں, یہ کوئی 71 کے زمانے کے لوگ نہیں ہیں جو ہر بات کو مان جائیں گے. یہ لوگ اب بہت ہوشیار ہو گئے ہیں, اور اب پوری دنیا کا میڈیا بھی دیکھتے ہیں, نیوز پیپرز بھی پڑھتے ہیں, انہیں بہت کچھ پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے. اسی طریقے سے جی اسلام آباد میں یہ بلڈنگز جو ہیں, یعنی یہ جو ٹاور دو آپ کو دکھائی دے رہے ہیں ٹوئن ٹاور ٹائپ کے, یہ ٹاورز جو ہیں ان کو یہ زمین دی گئی تھی کانسٹیٹیوشن, کہہ لیجیے کہ کانسٹیٹیوشن اس کو کہا جاتا ہے, کانسٹیٹیوشن بلڈنگ یا کہہ لیجیے ٹاورز یہ کہلاتے ہیں. ان کو یہ جگہ دی گئی تھی جی سی ڈی اے کی طرف سے کہ یہاں پر جی ہوٹل بنے گا, جی 7 اسٹار ہوٹل بنے گا, یہ بنے گا وہ بنے گا, اور اس کے بعد اپارٹمنٹس بنا کر بیچ دیے گئے. جب تک اپارٹمنٹس بنتے رہے کسی نے کچھ نہیں کہا, سب لوگ خاموش رہے, کسی کی آواز نہیں نکلی. اب جی کہا یہ جا رہا ہے کہ کل رات سے بار بار یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان کے پاس جا کے کہا جا رہا ہے کہ اپنی بلڈنگ خالی کر دیجئے, اس لیے کہ یہ انلیگل طریقے سے بنی ہوئی ہے اور اس کو بالکل اجازت نہیں ہے. لیکن ہمارا جو میڈیا ہے, ہمارے جو ساتھی جرنلسٹ ہیں جن کو کہ میں کہتی ہوں کہ بہت اچھا کام بھی کرتے ہیں, وہ اس پر تو بہت بڑھ بڑھ کے بول رہے ہیں, بہت آوازیں نکال رہے ہیں, کیونکہ یہاں پر ایک ایک اپارٹمنٹ کروڑوں کا ہے. تو انہوں نے جی بولنا شروع کیا ہے کہ دیکھیں جی اس بلڈنگ کو گرایا جا رہا ہے, یہ کیا بات ہو گئی, ایسے کیسے, ایسے ویسے, تیسے تیسے, کچھ بھی بول رہے ہیں, اور بہت ساتھ دے رہے ہیں کہ جی اس طریقے سے بلڈنگ کو نہیں گرانا چاہیے اور بہت غلط ہے, خالی نہیں کروانا چاہیے. یہاں پر ظاہر ہے بڑے بڑے لوگ رہتے ہیں, اور اگر انلیگل طریقے سے اس کو بنایا گیا تھا تو پھر سیڑھی اس وقت کیا سو رہی تھی,
सीडीए ने उस वक्त जाकर रोका क्यों नहीं, सीडीए ने उस वक्त जाकर कहा क्यों नहीं कि ये नहीं बन सकती है बिल्डिंग, लेकिन बनाई गई और उसके बाद अब कहा जा रहा है कि इन लोगों को निकल जाने का कहा जा रहा है। वैसे ये भी लोगों का कहना है कि अभी पैसा खाने का कोई तरीका है, क्योंकि जाहिर है कि जब इन लोगों को निकाला जाएगा तो ये लोग कुछ ना कुछ पैसा देकर अपने घरों को बचाने की कोशिश करेंगे। लेकिन हमारे वो साफी दोस्त जो इन बिल्डिंग्स के ऊपर जो केस चल रहा है या इन बिल्डिंग्स के लिए जो कुछ किया जा रहा है, बोला जा रहा है इन टावर को लेकर कि जी इसे लोगों को खाली करने को कहा गया है, या कह रहे हैं कि जी इसको डिमोलिश कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो इस पर तो बहुत जी सोशल मीडिया पर चिल्ला चिल्ला के हमारे लोगों के जो है वो गले बैठ गए हैं और हाथों में दर्द हो गए ट्वीट्स लगा लगा कर। लेकिन यही लोग जब गरीबों की बस्ती उजाड़ी जाती है, जब गरीबों के यहाँ जाकर और बुलडोजर चलाए जाते हैं, जब उनके घर तोड़े जाते हैं, चाहे वो किसी भी एरिया के हो, उस वक्त हमारे लोग जो हैं उनकी आवाजें नहीं निकलती। उस वक्त हमारे जो, चाहे वो बड़ी इमाम की तरफ कच्ची आबादी कह लीजिए, चाहे अल्लामा इकबाल टाउन कह लीजिए कि कच्ची आबादी वहां की, और इसी तरह की कई दूसरी इस्लामाबाद की और रावलपिंडी की और कई जगह की कई ऐसी आबादियां मौजूद हैं जो कि कच्ची आबादी भी होती है या गरीब वहां पे रहते हैं, या समझे लोअर मिडिल क्लास वाले जो हैं उनके घर वहां पर होते हैं। उधर जब जाकर ये बुलडोजर चलाए जाते हैं, उनके घरों को तोड़ा जाता है, तो उस वक्त हमारे यही मीडिया के लोग और यही बहुत बड़े बड़े जर्नलिस्ट जो अपने आप को बहुत इंटरनेशनल लेवल का जर्नलिस्ट मानते हैं, उनकी आवाजें नहीं निकलती। इतना ज्यादा तो हम कह लीजिए कि फर्क रखते हैं, इतना ज्यादा तो हम पैसे को देखकर आवाज निकलती है, वरना नहीं निकलती। वरना इन लोगों के लिए भी जरा आवाज उठा लीजिए, तो मेरा ख्याल है कि कुछ थोड़ा बहुत पुण्य जो है वो भी कमा लेंगे आप लोग। डॉलर और पैसा तो कमाते ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा कुछ गरीबों के लिए भी आवाज उठा दिया करें, जो हमारा मीडिया नहीं उठाता। और इसी तरीके से हमारे मीडिया को अगर आप देखें तो आपको बलूचिस्तान और केपीके की न्यूज नहीं मिलेगी। सारा दिन यही बताते रहते हैं पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने ये कर दिया, सिंध के चीफ मिनिस्टर ने ये कर दिया। लगता है पाकिस्तान बस यही दो प्रोविंसेस हैं जिसके अंदर है, और बाकी दो ना केपीके की कोई खास खबर होती है, और बलूचिस्तान का तो खैर नाम भी नहीं लेते। अगर बलूचिस्तान का कुछ बताते भी है तो यही बताते हैं इतने लोग आए उन्होंने हथियार डाल दिए, इतने लोग आए उन्होंने कहा जी हमें तो सुसाइड बॉम्बर बना रहे थे। इसी किस्म की खबरें जो है वो बलूचिस्तान के लिए बताते हैं, वहां के लिए और कोई न्यूज नहीं होती इनके पास। और इसी तरीके से इस वक्त भी हमारा मीडिया जो है वो इन टावर्स के लिए तो चिल्ला चिल्ला के बावला हुआ जा रहा है, लेकिन कभी गरीबों के लिए इनको आवाज निकालते मैंने नहीं देखा। बात करेंगे एक बार फिर पाकिस्तान में सुई गैस या कह लीजिए कि जो गैस है उसके ऊपर जो है नए कनेक्शंस के ऊपर बैन लगा दिया गया। पेट्रोलियम मिनिस्ट्री जो है उसने डिसाइड किया है कि चाहे वो रेजिडेंस हो चाहे कमर्शियल यूज के लिए हो, अब नए कनेक्शंस गैस के नहीं मिलेंगे। और यही पेट्रोलियम मिनिस्ट्री जो है इसने कुछ ही दिन पहले, शायद 4-5 वीक्स पहले ऐलान किया था कि जी नए कनेक्शंस मिलेंगे। तो एक तो मुझे ये पता नहीं उतावले ज्यादा लग रहे हैं कि बावले ज्यादा लग रहे हैं, कभी ये कुछ अनाउंस करते हैं और कभी ये कुछ अनाउंस करते हैं। बात करते हैं यूएई की। जी हाँ, यूएई जो है उसने ऑल ऑफ अ सडन पाकिस्तान से अचानक से अपने पैसे तो मांग ही लिए। उन्होंने जो $3.5 बिलियन जो है पाकिस्तान को दे रखे थे, वो यानी कि रखने के लिए, पाकिस्तान से वो अपना लोन जो है वो वापस मांग लिया। लेकिन बात यहाँ पे खत्म नहीं हो जाती है। यूएई जो है वो पाकिस्तान से काफी नाराज लगता है, और यूएई की नाराजगी जो है वो शायद इस वजह से भी है कि पाकिस्तान जो है वो मुसलसल ईरान के साथ दिखाई दे रहा था, और ईरान जो है वो अटैक कर रहा था यूएई पे बहुत बुरी तरीके से। वैसे तो और कंट्रीज पे भी किया था, लेकिन यूएई का जो हाल किया वो शायद किसी और कंट्री का नहीं हुआ। अब जी यूएई की तरफ से एक तरफ से तो ये कहा गया है कि जी फौरी तौर पे पाकिस्तान को पैसे के लिए कहा गया, और वो पैसा पाकिस्तान ने बहरहाल वापस कर दिया किसी ना किसी तरीके से। वो ऐसे कि जी सऊदीया से लिया और यूएई को दिया, हमारा तो यही काम है ना, इधर से पकड़ते हैं उधर देते हैं, उधर से लेते हैं इधर देते हैं। कभी चाइना से लेके सऊदीया को, कभी सऊदीया से लेके यूएई को, और कभी यूएई से लेकर पता नहीं किसको। तो ये सिलसिला हमारा चलता रहता है। तो जी वो पैसा दे दिया, वो सब तो ठीक है, लेकिन अब जी जो पीटीसीएल यानी कि पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन लिमिटेड जो है उसमें जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है यूएई ने, जो कि कहा जाता है 26% है, वो इन्वेस्टमेंट जो है वो यूएई की जो कंपनीज है वो निकालने का सोच रही हैं। जी हाँ, ये खबर बहुत गर्म है, ये खबर बहुत कही जा रही है, बहुत बात की जा रही है इसके ऊपर कि यूएई जो है वो बहुत जल्द जो है वो ये फैसला करने वाली है कि वो पीटीसीएल जो है पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन में से अपनी 26% जो शेयर्स है या जो इन्वेस्टमेंट है इत्तेसालात के, वो उसको अब जो है वापस ले रहे हैं, उसमें से निकल रहे हैं। और अगर वो उसमें से बाहर निकल गए तो पाकिस्तान का ज्यादातर काम
چاہے وہ لینڈ لائنز ہوں، چاہے وہ براڈ بینڈ ہوں، چاہے وہ انٹرنیٹ ہو، ہر چیز جو ہے وہ ایک طرح سے پی ٹی سی ایل جو کہ سرکاری کمپنی ہے یا سرکاری جہاں پہ سرکار کا ہی چلتا ہے، اور ظاہر ہے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن جو ہے وہ ابھی تک سرکار کے پاس ہی ہے، تو وہ ایک دم سے یہ سسٹم جو ہے وہ ایک طرح سے کریش کر جائے گا اور بہت زیادہ نقصان دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ اب یو اے ای کو کون سمجھائے، یو اے ای کو کون بتائے کہ جی آپ ایسا نہ کریں، اس سے پہلے وہ بھکاری بھی نکالتے رہے، پاکستان کے بہت سے ایسے بھکاری تھے جو کہ لوگ وہاں پر پہنچے جو کہ بھیک مانگ رہے تھے، ان کو یو اے ای نے جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا تھا، اور اس کے ساتھ سعودیہ نے بھی کیا تھا، خاص طور پہ یہ دو کنٹریز نے، ویسے تو گلف کی اور کنٹریز میں بھی پائے گئے لیکن یہ دو کنٹریز نے خاص طور پہ لوگوں کو پکڑ کے نکالا یا ڈیپورٹ کیا۔ اب پاکستان میں اگر اس طرح سے جو تھوڑی بہت انویسٹمنٹ یو اے ای کی ہے اگر اس نے وہ بھی نکال لی ہے تو یقیناً پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہوگا، اور پاکستان اس میں سے کس طریقے سے باہر آ پائے گا کچھ کہنا مشکل ہے۔ اس وقت یقیناً لوگ بہت پریشان ہیں، پاکستان کی عام لوگ بھی جو ہے ان کی بھی حالت جو ہے وہ خراب سے خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اس میں ہی اگر یہ خبر بھی آتی ہے کہ یو اے ای اپنے انویسٹمنٹ نکال لے گا پی ٹی سی ایل سے، تو یقیناً انٹرنیٹ سروسز اور موبائل سروسز، فون اور سب کچھ جو ہے اس پہ بہت ہی برا امپیکٹ پڑے گا، اور یقیناً پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہوگا جس میں سے نکلنا کوئی آسان بات نہیں لگتی۔ ویسے پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ یو اے ای کے ساتھ تھوڑے ٹرمز بہتر ہو جائیں، ان کے ساتھ تھوڑا سا جسے کہہ لیجئے کہ معافی تلافی کر کے یا کسی طریقے سے ان کو منانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن اس وقت شہباز شریف صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ بہت مشکل میں ہے، یقیناً ہونا بھی چاہیے۔ جو پیس ٹاک کروائی تھی اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا، کچھ دن تو واہواہی ہوتی رہی کہ جی بڑا زبردست کام کیا، دو کنٹریز جو آپس میں بات ہی نہیں کر رہے تھے، مل ہی نہیں رہے تھے، ان کو جنہوں نے ایک ساتھ بٹھا دیا، ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ لیکن اب جو ہے اصل ایشوز جو ہیں، جو پاکستان کے اپنے ایشوز ہیں، جو پاکستان کے اپنے اندرونی کہہ لیجئے کہ جو مدے ہیں یا جو پرابلمز ہیں، اس طرف اب دیکھنے کو اگر آئے تو یقیناً آپ کو پتہ لگے گا کہ پاکستان کی حالت پہلے سے بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے۔ عام آدمی کی حالت، جو عام لوگ پاکستان میں رہتے ہیں، چاہے وہ اپنے خود کے گھر میں رہتے ہوں، چاہے وہ اپنی گاڑی استعمال کرتے ہوں، چاہے کچھ بھی ہو، جاب لیس ہیں لوگوں کے پاس جابز نہیں ہے، ان امپلائمنٹ جو ہے وہ خوفناک طریقے سے بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اسی وجہ سے کرائمز جو ہیں وہ بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور کسی طریقے سے کسی طرف سے کوئی ایسی چیز یا کوئی ایسی پازیٹیو سائن دکھائی نہیں دے رہا جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ پاکستان کی حالت جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے یا بہتر ہو جائے گی۔ ٹرمپ نے واہ واہ تو بہت کر دی، ٹرمپ نے بہت تالیاں بھی بجا دی، ٹرمپ نے شکریہ بھی ادا کر دیا کہ جی آپ نے جو ہے وہ پیس ٹاک کروائی، ٹرمپ نے واہ واہ بھی کر دی کہ جی آپ ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں جو کلیشز تھے اس میں جی جہاز گرا دیا۔ ویسے ہی اور بات ہے، ٹرمپ نے ابھی تک یہ نہیں بتایا جہاز گرے کس کے، ڈیفینیٹلی ہمارے پاس شاید اتنے جہاز تھے ہی نہیں، اس لیے ہمیں یقین ہے کہ بھارت کے ہی ہوں گے، لیکن بات ساری یہ ہے عام آدمی کی حالت خراب ہے، پاکستان کی اپنی حالت خراب ہے، اگر آئی ایم ایف کا لون نہ ملا تو اس کے بعد ہمارے پاس کچھ نہیں رہ جائے گا۔ اس حالت تک پاکستان کو پہنچانے کے لیے شکریہ کس کا ادا کرنا ہے، میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی، کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ پاکستان کی جو انسیڈنٹ بجا دی ہے، شاید بھارت بھی ہمارا کچھ اتنا نقصان نہ کر پاتا اگر آپریشن سندھو 2 3 4 5 6 کتنے بھی ہو جاتے، ہمارا یہ نقصان اور ہمارے لوگوں کی یہ بدترین حالت تو شاید بھارت بھی نہیں کر پاتا، اور نہ ہی شاید وہ لوگ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ جی ہم عام لوگوں سے ہمارا کوئی ناراضگی نہیں ہے، ہم تو جی ان کی ملٹری کو دیکھ رہے ہیں، ہم تو جی ٹیررسٹ جو ہے ان کو دیکھ رہے ہیں، اس قسم کی باتیں وہ کرتے ہیں، لیکن اگر وہ عام آدمی کو اوپر بھی اٹیک کرتے تب بھی شاید پاکستان کی اتنی بدترین حالت نہ ہوتی جو اس وقت یہاں کی گورنمنٹ نے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے مل کر رکھی ہے۔ لیکن یہاں پر نہ تو کسی کو شرم ہے نہ غیرت ہے، اور حالات جو ہے خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ میں صرف اتنا پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اس میں شکریہ کس کا ادا کرنا ہے۔ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی۔ تھینک یو۔